जलावतनी में भी हजरत इब्राहिम खामोश और गोशा नसी नहीं हुए और उन्होंने अपने इस मिशन को जो उनके वतन से शुरू हुआ था, हिजरत के दौरान गोया एक आलमी मिशन बना दिया। इस दावत तौहीद को एक आलमी दावत बनाने की कोशिश की उन्होंने। और जैसा कि अभी मैंने अर्ज किया कि सबसे पहले अपने भतीजे हजरत लूत को मकाम सद्दूम में मामूर किया दावत व तकलीफ पर, और उनको दावत व तबलीग पर मामूर करने के बाद आप मिस्र और हिजाज की तरफ रवाना हुए। और फिर आपने जो भी असफार किए, आपका हर सफर इसी मिशन की तबलीग के लिए वक्फ था। फिर जब अल्लाह तबारक व तआला ने आपको औलाद से नवाजा तो अपनी औलाद को भी आपने इसी दावत पर, इसी तबलीग पर मामूर फरमाया। चुनांचे आपने अपने बड़े बेटे हजरत इस्माइल को हिजाज में मामूर किया और छोटे बेटे हजरत इसहाक को कनान, मौजूदा फिलिस्तीन में दावत पर मामूर किया। और अल्लाह तबारक व तआला ने चूंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बड़े आली मकाम पर फाइज किया था और आपको अल्लाह तबारक व तआला चाहते थे कि एक अजीम पैगंबर, एक इंतहाई मोहतरम नबी के तौर पर दुनिया में मारूफ व मशहूर हो, तो इसलिए आपके साथ आजमाइशात का सिलसिला भी रहा। अभी जैसा कि अर्ज किया गया कि आपको खुद अपने वतन में कौम और बादशाह ने मिलकर आग के हवाले कर दिया। आग में आपको जलाने की कोशिश की गई। फिर आपको हिजरत पर मजबूर किया गया। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इस्माइल की पैदाइश के बाद आपको हुक्म दिया कि आप मक्का की आबादकारी करें और अल्लाह के हुक्म से आप अपनी बीवी हजरत हाजरा और बेटे हजरत इस्माइल को बे यारो मददगार मक्का की सुनसान और गैर आबाद जमीन में बिला साजो सामान के छोड़कर वहां से दूसरी तरफ रवाना हो गए। इसी तरह जब हजरत इस्माइल जरा बड़े हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम को हुक्म दिया कि बेटे इस्माइल को मेरी राह में कुर्बान करो। फिर आपने खाना काबा की ताबीर फरमाई। तो इस तरह आपकी पूरी जिंदगी अल्लाह के दीन की तबलीग में, अल्लाह की दावत को फैलाने में सर्फ हुई। करीबन 1 सदी से ज्यादा अरसा पर आपकी दावती जद्दोजहद फैली हुई है और आपकी पूरी जिंदगी असबाक से पुर है। बंदगी, खुद सुपुर्दगी
اور راہ خدا میں خود کو نچھاور کرنے کی بے شمار مثالیں حضرت ابراہیم اور آپ کے خانوادے کی زندگی سے ہم کو ملتی ہیں، اور ان قربانیوں کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جو مقام و مرتبہ عطا فرمایا وہ بھی قابل رشک ہے۔ آپ کو ابو الانبیاء والرسل ہونے کا شرف حاصل ہے۔ آپ کے خاندان سے بے شمار انبیاء کرام اللہ تبارک و تعالی نے مبعوث فرمائے۔ حضرت اسحاق کے خاندان سے، حضرت اسحاق کی نسل سے بنو اسرائیل میں اللہ تبارک و تعالی نے بے شمار انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا، اور آپ کے دوسرے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے اللہ تبارک و تعالی نے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا۔ تو اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو شخصیت ہے وہ تمام آسمانی مذاہب کے ماننے والے لوگوں کے نزدیک محترم ہے، معتبر ہے۔ یہودی، عیسائی اور مسلمان تینوں اقوام، تینوں مذاہب کے ماننے والوں کے نزدیک حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت کو مقتدی کی حیثیت حاصل ہے۔ سبھی آپ کو اپنا اصل اور اپنی اساس سمجھتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی، آپ کی زندگی کے واقعات، آپ کے زندگی کے نقوش اللہ تبارک و تعالی کو انتہائی محبوب تھے، اور حج میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم کے اس یادگار دعوتی مشن کے چند یادگار لمحات کو دہرانے کا حکم فرمایا ہے حاجیوں کو۔ تو حاجی گویا حج کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مشن سے خود کو وابستہ کرنے کا عہد کرتے ہیں، اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی ساری زندگی اللہ کی خوشنودی کے لیے صرف کر دی، اسی طرح ہم اپنی زندگیاں اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کے احکام پر عمل کرنے کے لیے صرف کرنے کا عہد کرتے ہیں۔ حج کا سفر مکمل کر کے حجاج کرام اپنے اپنے گھروں کو واپس آ رہے ہیں۔ اللہ نے جن لوگوں کو حج کی سعادت عطا فرمائی ہے، اللہ ان کے حج کو مقبول و مبرور فرمائے، اور جن مسلمانوں کو امسال حج کی سعادت حاصل نہیں ہوئی ہے، دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آئندہ ان کے لیے ایسے اسباب مہیا فرمائے کہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالی کے گھر کی زیارت